नमस्कार, मैं हूँ रचना और आप देख रहे हैं वॉइस न्यूज 18। आइए बात करते हैं इस वक्त की खास खबर से। ये देखो, जामा मस्जिद की बुलंद मीनारे तुमसे उचक उचक कर कहते हैं कि तुमने अपने तवारीख के सफहात कहां गुम कर दिए। अभी कल की बात है, यमुना के किनारे पर तुम्हारे काफिलों ने वजू किया था और आज तुम हो कि यहाँ रहते हो। आजाद ने जामा मस्जिद के मिंबर से उन सीढ़ियों पे खड़े होकर के कहा कि तुम्हें याद है, मैंने तुम्हें पुकारा और तुमने मेरी जबान काट ली। मैंने कलम उठाया और तुमने मेरे हाथ कलम कर दिए। मैंने चलना चाहा तो तुमने मेरे पांव काट दिए। मैंने करवट लेनी चाही तो तुमने मेरी कमर तोड़ दी। ये किससे कह रहे हैं? उन लोगों से जिनके सर पे बंटवारे का भूत सवार था, जिन्होंने गठरियां अपने सर पर रखी थी और उसमें मुसलमान थे, मुसलमानों से मुखातिब थे वो कि मैंने चलना चाहा तो तुमने मेरे पांव काट दिए। मैंने करवट लेनी चाही तो तुमने मेरी कमर तोड़ दी। हद ये है कि पिछले 7 साल में तल्ख सियासत जो तुम्हें दागे जुदाई दे गई है, उसके अहद शबाब में भी मैंने तुम्हें खतरे की हर घड़ी पर झिंझोड़ा था, लेकिन तुमने मेरी सदा से न सिर्फ एतराज किया बल्कि गफलत और इनकारी की तमाम सुन्नतें ताजा कर दी थी। नतीजा मालूम ये हुआ कि आज उन्हीं खतरों ने तुम्हें घेर लिया। अंदेशा तुम्हें सिराते मुस्तकीम से दूर ले गया है। ये मौलाना आजाद अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, तसव्वुर करिए कैसे माहौल में कह रहे हैं। जिसका अंदेशा तुम्हें सिराते मुस्तकीम से दूर ले गया था, सच पूछो तो अब मैं जमूद हूं, स्थिर हूं, या फिर दौरे उफ्तादा यानी कि हेल्पलेस सदा हूं, जिस सदा को कोई सुन नहीं रहा, जिस आवाज को कोई सुन नहीं रहा है, जिसने वतन में रहकर भी गरीबुल वतनी की जिंदगी गुजारी है। इसका मतलब ये नहीं कि जो मकाम मैंने पहले दिन अपने लिए चुन लिया वहां मेरे बालों पर काट दिए गए या मेरे आशियाने के लिए जगह नहीं रही, बल्कि मैं ये कहना चाहता हूं कि मेरे दामन को तुम्हारी कारगुजारियों से गिला है। मेरे दामन को तुम्हारी कारगुजारियों से गिला है। मेरा एहसास जख्मी है और मेरे दिल को सदमा है। मेरा एहसास जख्मी है और मेरे दिल को सदमा है। सोचो तो सही, तुमने कौन सी राह इख्तियार की, कहां पहुंचे और अब कहां खड़े हो। क्या ये खौफ की जिंदगी नहीं और क्या तुम्हारे भरोसे में फर्क नहीं आ गया है? ये खौफ तुमने खुद ही पैदा किया है। अभी कुछ ज्यादा वक्त नहीं बीता जब मैंने तुमसे कहा था कि 2 कौमों का नजरिया मर्ज़े मौत का दर्जा रखता है। 2 नेशन थियरी को किस तरह से वो क्रिटिसाइज कर रहे हैं, पाकिस्तान के बनने को किस तरह से क्रिटिसाइज कर रहे हैं, कि अभी कुछ ज्यादा वक्त नहीं बीता जब मैंने तुम्हें कहा था कि 2 कौमों का नजरिया मर्ज़े मौत का दर्जा रखता है। इसको छोड़ दो। जिन पर आपने भरोसा किया था वो भरोसा बहुत तेजी से टूट रहा है, लेकिन तुमने सुनी को अनसुनी कर दिया था, सब बराबर कर दिया था और ये ना सोचा कि वक्त और उसकी रफ्तार तुम्हारे लिए अपना वजूद नहीं बदल सकते। वक्त की रफ्तार थमी नहीं। तुम देख रहे हो जिन सहारों पर तुम्हें भरोसा था, यानी कि वो लोग जो उस मूवमेंट को चला रहे थे, जिन सहारों पर तुम्हें भरोसा था वो तुम्हें लावारिस समझकर तकदीर के हवाले कर गए हैं। वो तकदीर जो तुम्हारी दिमागी मंशा से जुड़ी है। ये ठीक है कि वक्त ने तुम्हारी ख्वाहिशों के मुताबिक अंगड़ाई नहीं ली। ये ठीक है कि वक्त ने तुम्हारी ख्वाहिशों के मुताबिक अंगड़ाई नहीं ली, बल्कि उसने एक कौम के पैदाइशी हक के एहतराम में करवट बदली है। और यही वो इनकलाब है जिसकी एक करवट ने तुम्हें बहुत हद तक खौफजदा कर दिया है। तुम ख्याल करते हो तुमसे अच्छी कोई शय छिन गई है और उसकी जगह कोई बुरी शय आ गई है। हाँ, तुम्हारी बेकरारी इसलिए है कि तुमने अपने आप को अच्छी शय के लिए तैयार नहीं किया था और बुरी शय को अपना समझ रखा था। मेरा मतलब गैर मुल्की गुलामी से है, जिसके हाथों तुमने मुद्दतों खिलौना बनकर जिंदगी गुजार ली। एक वक्त था जब तुम किसी जंग के आगाज की फिक्र में थे और आज उसी जंग के अंजाम से परेशान हो। आखिर तुम्हारी इस हालत पर क्या कहूँ। इधर अभी सफर की जुस्तजू खत्म नहीं हुई और उधर गुमराही का खतरा भी आ गया। आप अंदाजा लगाइए मौलाना साहब की जबान कितनी खूबसूरत थी, कितनी अच्छी उर्दू बोलते थे, कितने अच्छे मुकर्रिर थे वो। अब हिंदुस्तान की सियासत का रुख बदल रहा है, बदल चुका है। मुस्लिम लीग के लिए यहाँ कोई जगह नहीं है।
مولانا علل اعلان کہہ رہے ہیں کہ مسلم لیگ کے لیے اب یہاں کوئی جگہ نہیں ہے. اب یہ ہمارے دماغوں پر ہے کہ ہم اچھے انداز فکر میں سوچ بھی سکتے ہیں یا نہیں. اسی خیال سے میں نے نومبر کے دوسرے ہفتے میں ہندوستان کے مسلمان رہنماؤں کو دہلی میں بلانے کا نیوتا دیا ہے. میں تم کو یقین دلاتا ہوں ہم کو ہمارے سوا کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا. میں نے تمہیں ہمیشہ کہا اور آج پھر کہتا ہوں کہ نفرت کا راستہ چھوڑ دو, شک سے ہاتھ اٹھا لو اور بدعملی کو تیاگ دو. یہ تین دھار کا انوکھا خنجر لوہے کی اس دودھاری تلوار کی طرح ہے جس کے گھاؤ کی کہانیاں میں نے تمہارے نوجوانوں کی زبانی سنی ہے. یہ فرار کی زندگی جو تم نے ہجرت کے نام پر اختیار کی ہے اس پر غور کرو, تمہیں محسوس ہوگا کہ یہ غلط ہے. عزیزوں, اپنے اندر پڑے گا, اس سے ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے, اس سے ہمیں اکتانا نہیں چاہیے, بلکہ مرد بن کر ہمیں ان ذمہ داریوں کو اٹھانا چاہیے, ان کا مقابلہ کرنا چاہیے. اگر ایک زندہ انسان ہے اور اس کی رگوں میں گرم اور زندہ خون دوڑ رہا ہے تب اس کے لیے بیماریاں بھی ہیں, ٹھوکریں بھی ہیں, مصیبتیں بھی ہیں, پریشانیاں بھی ہیں. تو زندگی کا معنی بھی یہی ہے کہ ہم بوجھ اٹھائیں اور بوجھ اس طرح نہ اٹھائیں کہ گھبرائے ہوئے اٹھائیں بلکہ مردوں کی طرح ہمت سے اٹھائیں. عزیزوں, یہ فرار کی زندگی تم نے ہجرت کے مقدس نام پر اختیار کی ہے, اس پر غور کرو, اپنے دلوں کو مضبوط بناؤ اور اپنے سوچنے کی عادت کو بدل ڈالو. یہ دیکھو, جامع مسجد کی بلند میناریں تم سے اچک اچک کر کہتے ہیں کہ تم نے اپنے تواریخ کے صفحات کہاں گم کر دیے. ابھی کل کی بات ہے, یمنا کے کنارے پر تمہارے قافلوں نے وضو کیا تھا اور آج تم ہو کہ یہاں رہتے ہوئے قوم محسوس کرتے ہو. یہ دیکھو, جامع مسجد کے مینارے اچک اچک کر تم سے کہتے ہیں کہ تم نے اپنے تاریخ کے صفحات کہاں گم کر دیے. ابھی کل کی بات ہے کہ یمنا کے کنارے تمہارے قافلوں نے وضو کیا تھا اور آج تم ہو کہ تم یہاں رہتے ہوئے خوف محسوس کرتے ہو, آج زلزلوں سے ڈرتے ہو, کبھی تم خود زلزلہ تھے. آج زلزلوں سے ڈرتے ہو, کبھی تم خود زلزلہ تھے. آج اندھیرے سے کانپتے ہو, کیا تمہیں یاد نہیں کہ تمہارا وجود ایک اجالا تھا؟ کیا تمہیں یاد نہیں کہ تمہارا وجود ایک اجالا تھا؟ یہ بادلوں نے میلا پانی برسایا ہے اور تم نے بھیگ جانے کے ڈر سے اپنے پائجامے چڑھا لیے. آپ اس تقریر کو 1947 کے پس منظر میں بھی دیکھیں اور آج کے پس منظر میں بھی دیکھیں تو شاید دونوں کو کنیکٹ کر پائیں گے. آج زلزلوں سے ڈرتے ہو, کبھی تم خود زلزلہ تھے. آج اندھیرے سے کانپتے ہو, کیا تمہیں یاد نہیں کہ تمہارا وجود ایک اجالا تھا؟ یہ بادلوں نے میلا پانی برسایا ہے اور تم نے بھیگ جانے کے ڈر سے اپنے پائجامے چڑھا لیے. وہ تمہارے ہی اسلاف تھے جو سمندروں میں اتر گئے, پہاڑوں کی چھاتیوں کو رونق ڈالا, بجلیاں آئیں تو ان پہ مسکرا دیے, بادل گرجے تو کہکہوں سے جواب دیا, ہوائیں اٹھی تو ان کا رخ موڑ دیا, آندھیاں آئیں تو آندھیوں سے کہا کہ تمہارا راستہ یہ نہیں ہے. یہ ایمان کی کمزوری ہے کہ شہنشاہوں کے گریبان سے کھیلنے والے خود اپنے گریبان سے کھیلنے لگ گئے ہیں. آج کی صحبت ختم ہوئی, مجھے جو کہنا تھا وہ کہہ چکا, لیکن پھر کہتا ہوں اور بار بار کہتا ہوں کہ اپنے حواس پر قابو رکھو, اپنے گرد و پیش اپنی زندگی کے خود راستے بناؤ. یہ کوئی منڈی کی چیز نہیں ہے کہ جسے تم خرید کر لے سکو یا میں تمہیں خرید کے لا دوں. یہ تو دل کی دکان ہی میں سے اعمال کی نقدی سے دستیاب یعنی کہ حاصل ہو سکتی ہے. بہت شکریہ. وہ تاریخی تقریر تھی جی جو مولانا آزاد صاحب نے جامع مسجد کی سیڑھیوں سے